हमारे साथ मौजूद है फॉर्मर एम्बेसडर जनाब डॉक्टर जमील अहमद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम एम्बेसडर जमील। वालेकुम अस्सलाम। सर, इस वक्त क्या सूरत हाल है? मुझे लगता है कि शहबाज शरीफ साहब ने वजीर आजम बनने के बाद यकीनन जो उनका साबका रिकॉर्ड एज अ स्टेट्समैन रह चुका है, जो उनका एक किरदार रहा है सीपेक के प्रोजेक्ट्स को लेके, उनको काफी उम्मीद थी कि इंटरनेशनली लोग उनको सपोर्ट करेंगे। उन्होंने चाइना का रुख भी किया, सऊदी अरब से भी ली, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि कहीं से भी फंडिंग या किसी किस्म की सपोर्ट की नवीद नजर नहीं आ रही। क्या कहेंगे इस पे आप? जी हाँ, ये दुरुस्त है। और जो भी मौजूदा हाल ही में जो दौरे हुए उसमें भी अब तक कोई खतरफा कोई उसमें रिजल्ट सामने नहीं आया। वही बातचीत हर जगह से चल रही है, लेकिन उससे हटकर जिस लिहाज से पॉलिटिकल पोलराइजेशन हमारे मुल्क में हो गई है और जिस अंदाज में रीजनल पॉलिटिक्स और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स जिस अंदाज में हर बदलते दिन में उसके असरात पड़ते जा रही हैं दुनिया पर, पाकिस्तान समेत, वो उसको कंपाउंड कर रहे हैं हमारे प्रॉब्लम्स को। हमारा मुल्क अब वो मुल्क है जो $267 बिलियन इंटरनल और एक्सटर्नल डेट में है। हमारा मुल्क अभी IMF के पास जा रहा है 4-5 दिन के बाद, और उसमें अगर वो हमें नहीं बेल आउट हुआ, ट्रांशे हमें नहीं मिला, तो हमारे लिए जो इस वक्त तादाद शुमार हैं दुनिया ये देख रही है कि हमारे लिए डिफॉल्ट के बहुत नजदीक हम पहुंच जाएंगे। 10.4 बिलियन अगर रिजर्व हो तो हमारे पास तो चंद हफ्तों का वो मामला है। एक तरफ तो ये है, दूसरी तरफ हमारे पड़ोसी ममालिक हमसे हॉस्टाइल हुए हैं। दूसरी अगर आप देखें रीजनल मंजरनामे को, तो टर्की ने अपने मामला तय कर लिए, इजिप्ट, यूएई और सऊदी अरेबिया से, इजराइल से, और बाकी तमाम ममालिक कोशिश कर रहे हैं अपने कतर ने सऊदी अरब से कर लिया अपने मामला तय। हम अभी तक इस मामले में, इस मसले में फंसे हुए हैं। इसका मकसद ये है, आप वजह क्या देखते हैं? मेरा सवाल आपसे ये होगा कि अगर फॉरेन अफेयर्स की बात की जाए, हमने देखा कि जब नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, उन्होंने कोई फॉरेन मिनिस्ट्री वो खुद बाकायदा खुद देख रहे थे, और उस वक्त कहा जाता है कि सीपेक के मंसूबे यानी चाइना से रवाबित हमने देखा कि बहुत ज्यादा करीबी हो गए थे। तुर्की के अर्दोगान साहब का बहुत दफा विजिट यहाँ पे हुआ। फिर इसके अलावा अगर हम बात करें, सऊदी अरब से बड़े अच्छे ताल्लुकात है शरीफ ब्रादरान के। तो इसके बावजूद क्या वजह है कि ये ममालिक इस वक्त पाकिस्तान की मदद करने पे आमादा नहीं है? जी हाँ, पाकिस्तान देखिए, तमाम ममालिक चाइना समेत, एक तो ये है कि चाइना को कुछ रिजर्वेशंस थी। मेरी अपनी भी कुछ मुलाकातें हुई चाइनीज टॉप मोस्ट जो डिप्लोमेट्स हैं, उनको भी वो ज्यादा खुश नहीं थे जिस अंदाज में मामलात सीपेक के हवाले से चल रहे थे। तो एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये है कि अभी तक हमारी तरफ वो हमारे हाथ थामने के लिए जो हमारे दोस्त ममालिक हैं जो पहले थामा करते थे, अभी तक उन्होंने अनाउंस नहीं किया, और वो करने के सारे इंतजार करें। आपका सवाल ये है कि अभी तक क्यों नहीं ऐसा किया? सारे के सारे इंतजार कर रहे हैं IMF के इस जो दोहा में अभी हमारी कॉन्फ्रेंस हो रही है। अगर वो हो जाता है तो मुझे उम्मीद है कि हमें ये जो IMF की कंडीशंस तो बड़ी क्लियर हैं। उन्होंने पहले ही कहा है कि जो सब्सिडीज हमने पेट्रोलियम पे दी हुई हैं, जो उनके बकौल गवर्नमेंट ने जो आर्टिफिशियली प्राइसेस को स्टेबल रखा हुआ है वो खत्म करना पड़ेगा, टैक्स नेट बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन कल की अगर हम मिफ्ता इस्माइल साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस की तरफ देखते हैं, पॉलिटिकली इट विल बी सुसाइडल फॉर PMLN अगर वो इस तरह के मुश्किल फैसले करती है। और अब आने वाले बजट में अगर मजीद बोझ अवाम पे डाला जाएगा तो उनकी सियासत के लिए काफी नुकसानदेह है। आपको लगता है कि मईशत और सियासत के बीच में क्या जीत होगी, किसकी जीत होगी? मईशत और सियासत के बीच में मुल्क के डिफॉल्ट होने का मामला है। तो अगर मईशत और सियासत के बीच में अगर ये मवाजना शुरू कर दे और मुल्क को डिफॉल्ट करवा ले तो कोई नहीं होने देगा। अभी भी हमारे इंस्टीट्यूशंस बड़े मजबूत हैं, चाहे चेजा के तमाम के, खास तौर पे चंद पॉलिटिकल पार्टीज उनको मलाइन करने की कोशिश कर रही हैं, जुडिशरी को, मिलिट्री को, सारों को, लेकिन उसके बावजूद ये डिफॉल्ट की तरफ जाने से पहले मेरा अपना तखमीना ये है कि अगले 10 रोज के अंदर अंदर या ज्यादा ज्यादा 15 रोज के अंदर अंदर ये सब्सिडी जो दे रही हैं ये किसी न किसी ने पे करना है। और ये सब्सिडी जो दी जा रही है, श्रीलंका भी इसी तरह सब्सिडी दे रहा था, और वो उनकी तो मईशत बड़ी छोटी सी थी 80 बिलियन की। हमारी मईशत जो है 350 बिलियन की है।
ہمیں بہت بڑی ضرب لگ جائے گی اگر ہم اس طرح سبسڈی دیتے رہے. کل بلاول بھٹو نے اس معاملے میں جو بات کی وہ دانائی والی بات کی تھی کہ ہمیں مشکل فیصلے کرنے پڑیں گے. کیونکہ مشکل فیصلے نہیں کیے تو آپ کا سوال کہ معیشت اور سیاست تو جیتنا اس کو ملک نے ہے, جیتنا اسٹیٹ کو قائم رہنا ہے, ڈیفالٹ سر آپ کو لگتا ہے کہ ان مشکل فیصلوں میں سے ایک فیصلہ الیکشن کی اناؤنسمنٹ بھی ہو سکتا ہے؟ آپ کا کیا اندازہ ہے؟ جو اندازہ اور انالیسس دیے جا رہے ہیں اور میرا اپنا تجزیہ بھی یہی ہے کہ الیکشن چند مہینوں میں ہو جائے گا, یہ اکتوبر اور نومبر تک بات نہیں جائے گی. حالانکہ الیکشن کمیشن نے اپنا ٹائم دیا ہوا ہے, لیکن جس انداز میں پولیٹیکل پولرائزیشن ہو رہی ہے, جس انداز میں خون خرابے کے چانسز ہیں, جس انداز میں ہمارے ادارے اس معاملے میں بہت زیادہ غور و فکر کر رہے ہیں, تو اس سے بچنے کے لیے الیکشن کرانا ہوگا. اور چاہے وہ پچھلے سینسس کے تحت کرانا ہو اور ڈیلیمیٹیشن ایک بڑے اسپیڈی لحاظ سے کرانا ہو, لیکن وہ کرانا پڑ جائے گا. اگر وہ نہیں کیا میرے صاحب ایک آخری سوال کرنا چاہوں گی جو کہ کافی سینسیٹیو بھی ہے. آخری 2 جلسوں میں سیالکوٹ میں اور فیصل آباد میں خان صاحب یہ کہہ چکے ہیں کہ ان کو کھلی تھریٹس ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ سازشیں بند کمروں میں پاکستان میں بھی اور باہر کی جا رہی ہے جن میں ان کی جان کو خطرہ ہے. یہ سارا نیریٹو بلڈ ہو رہا ہے. دوسری طرف ہم نے دیکھا کہ سیالکوٹ میں جو ایڈمنسٹریشن ورسز پی ٹی آئی سیناریو ہمارے سامنے آیا, جس کی وجہ سے بھی ان کی سیکیورٹی کم بھی کر دی گئی اور شاید کسی حد تک کمپرومائز بھی ہوئی. آپ یعنی خدا نہ خواستہ کسی قسم کے پولیٹیکل مس ایڈونچر کا متحمل ہو سکتا ہے ملک اس وقت؟ جی دیکھیں, پولیٹیکل ظاہر ہے خدا نہ خواستہ اگر کسی لیڈر کو کوئی گزن پہنچے, کچھ اس کی جان کو خطرہ ہو یا کوئی حملہ ہو جائے تو ظاہر ہے ایک افراتفری تو پھیل جائے گی. اور جو یہ عمران خان نے کہا ہے ان کے پاس ضرور کوئی کچھ نہ کچھ اطلاعات ہوں گی, کچھ معاملات ہوں گے, لیکن بڑی سینسیٹیو بات وہ کر گئے ہیں. اور انہوں نے بے نظیر بھٹو شہید نے بھی اپنے خط میں مارک سیگل کو لکھ کے بتا دیا تھا. انہوں نے کیا کچھ کیا ہے, کچھ اسی طرف اشارے دے رہے ہیں. یہ تمام چیزیں بڑی سینسیٹیو ہیں, یہ الزامات ہیں, تو لہٰذا اس کی فوری طور پر حکومتی طور پر تھریٹ اسیسمنٹ انڈیپینڈنٹلی پروفیشنل کرانا چاہیے, اور اس کو تھریٹ اسیسمنٹ کے مطابق انہیں بالکل سیکورٹی پرووائڈ کر کے دینی چاہیے. حالات اتنے اچھے نہیں ہیں, جو روزانہ کوئی نہ کوئی دھماکے ہو رہے ہیں. پچھلے جو چند مہینوں میں دھماکے ہوئے ہیں, پچھلے پورے سال میں نہیں ہوئے تھے. سر اس کے علاوہ جیسے آپ نے خود پوائنٹ آؤٹ کیا کہ پڑوسی ممالک بھی ہاسٹائل ہیں. کل ہم نے دیکھا کہ ہماری پاک افواج کے فوجیوں کے ساتھ ساتھ ہمارے نہتے شہری بھی کل جاں بحق ہوئے ہیں کل کے خودکش حملے کے آور. تو اس وقت بہت نازک صورتحال ہے ملک کے لیے, اور یقیناً تمام جو پولیٹیکل کیڈر ہے ان سے ہم یہی ایکسپیکٹ کرتے کہ وہ میچورٹی کا اور وزڈم کا مظاہرہ کریں. بہت بہت شکریہ. ایمبیسڈر جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. موجودہ صورتحال پہ جو عوامی اقوام عالم کا رد عمل ہے اس پہ ہم بات کر رہے تھے.